रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद वअज्जिल फ़रजहुम। यूएफए टीवी की तरफ से तमाम किसान भाइयों को अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन, हम अपने प्रोग्राम में किस खेती बाड़ी के हवाले से मुफीद मशवरे जो है किसान भाइयों को फ़राहम करते हैं। और आज के इस प्रोग्राम में हस्ब साबिक हमने एक बार फिर से दावत दी है एग्रेरियन इमरान बशीर कम्बोज साहब को, जो कि अपने मुफीद मशवरों से किसान भाइयों का भला करते रहते हैं। आज हमने इस कपास के मौजू पे गुफ्तगू करने के लिए इमरान बशीर साहब को एक बार फिर से ज़हमत दी। तो सर, बुनियादी सवाल आपसे करूँगा कि आप ये बताएं कि किसानों को मशवरा दें कि जो कपास है इसके दो पौधों के दरमियान फ़ासला कितना होना चाहिए, और आया फ़ासला कम या ज़्यादा करने से बीमारियां कम होती हैं या नहीं होती। इस हवाले से थोड़ी सी रहनुमाई कीजिएगा। जी ज़रूर, बिल्कुल। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सब किसान भाइयों को इमरान बशीर और यूएफए टीवी की तरफ से खुश आमदीद। और सुल्तान भाई, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपने दोबारा मुझे मौका दिया खिदमत का। आज हम बात, जैसे आपने क्वेश्चन किया, फासला पौधे से पौधा। देख, अगर पौधे से पौधा फासला हम ज़्यादा रखेंगे, क्योंकि अमूमन झाड़ी नुमा, मैं तो अक्सर कहता हूँ जो नरमे का पौधा है, कपास का पौधा है, ये पौधा है ही नहीं, ये है ही दरख्त। जितनी ज़्यादा हम इसे खाद देंगे, मैनेज करेंगे, इसके सही मैनेजमेंट करेंगे, वैसे इतना बड़ा होता जाएगा और फ्रूटिंग की तरफ आता जाएगा। तो ये जब तक चाहे हम इसे चला सकते हैं और साथ फ्रूटिंग ले सकते हैं। तो इसका फासला अमूमन कम अज़ कम जो रखा जाता है 1 फुट से लेकर 1.5 फुट तक होना चाहिए। जब फासला ज़्यादा होगा तो कन्फर्म है कि सफ़ेद मक्खी जो बहुत ज़्यादा एक अजाब बना हुआ है किसान भाइयों के लिए, जिसका कोई कंट्रोल नहीं हो रहा। वो पुरानी केमिस्ट्री, पुरानी जहरें हैं हमारे पास, ऐसी कोई वैरायटियाँ नहीं है जो कुव्वत मुदाफ़त रखती हों सफ़ेद मक्खी के ख़िलाफ़। तो सफ़ेद मक्खी को हम सिर्फ कंट्रोल कर सकते हैं पौधों के दरमियान फासला रखकर। जब पौधों के दरमियान फासला होगा, पौधे को हवा, पानी और रोशनी सही तरीके से मिलेगी और ये बीमारियाँ कम आएंगी। और अमूमन जो पौधे हैं वो एक एकड़ में अगर हम फासला इतना रखेंगे तो तादाद भी पूरी हो जाएगी। तादाद का कोई मसला नहीं है। तादाद अमूमन 18,000 से लेकर 22,000 तक होती है। तो भाई, जी, दूसरा सवाल ये है कि ये तो आपने बहुत अच्छी रहनुमाई की कि हम कपास की पैदावार को कैसे बढ़ा सकते हैं, क्योंकि ये एक अमूमन बहुत बड़ा मसला है। और आप जैसे एक पहले भी हमें समझा चुके हैं कि कपास का जो नुकसान होता है सालाना, अगर मैं गलत नहीं तो 10 लाख गांठें। ऐसे ही है बस, जी, ऐसे ही तो है। ये बताइए कि हम इस नुकसान से कैसे बच सकते हैं और अपनी इस कपास की पैदावार को कैसे बढ़ा सकते हैं। सर में जो 10 लाख घंटों की बात है, सर 10 लाख घंटे जो नुकसान हो रहा है ना, वो सिर्फ अगर देखा जाए ये कीड़ा गुलाबी सुंडी की वजह से हो रहा है। इसके लिहाज से एक और वीडियो बनाई गई है, नाज़रीन देख सकते हैं कि गुलाबी सुंडी को हम कैसे कंट्रोल कर सकते हैं। जो रह गई बात पैदावार बढ़ाने की, पैदावार को हम बढ़ा सकते हैं। हम देखें ना, केरे से अगर जो केरा करती हैं, गुड़ियाँ गिरती हैं, फल गिरता है, अगर हम उससे बचा सकें। हमारा किसान भाई क्या करता है, मार्केट में जाता है, मार्केट में सबसे अहम मसला ये होता है, जाकर डीलर हजरात को कहता है कि जी फलां कीड़ा आ गया है, फलां मसला आ गया। कभी ये नहीं कहा कि मेरा फल गिर रहा है। हुँ, एक अगर हम अंदाजा कम से कम 18,000 पौधे लगा लें, 18,000 पौधे में से एक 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 कुडी, एक फूल नीचे गिर जाए, 18,000 फूल हमारा ज़ाया होता है। 18,000 फूल का मतलब है हमारी एक मन गई। और ऐसे स्टार्टिंग मेरी पहला फल है, 3 से 4 टिंडे वो गिर ही जाते हैं। ऐसे किसान भाई जो पहले फल की बर वक्त तदारक कर लेते हैं, बर वक्त महफूज कर लेते हैं, उसे कोई मसला नहीं आने देते, उनकी पहली चुनाई 10 से 12 मन होती है। और ऐसे कुछ हजरात होते हैं जिनकी पहली चुनाई 3 से 4 मन होती है, यानी वाज़ेह फ़र्क है। और इस साल, अगर इस साल देखा जाए तो रेट के हवाले से देखा जाए, कपास फी मन 8,000 पहली चुनाई जो सेल हुई है मेलसी में, तहसील मेलसी में 8,000 के हिसाब से फी मन सेल हुई है। और इस वक्त जो रेट चल रहा है वो 7,000 प्लस चल रहा है। यानी कि अगर हम 1 मन बचा लिए, हमने समझे एक 7 मन बचा लिए, 7,000 रुपया बचा लिए। हम उसे कैसे बच सकते हैं, पहले उसकी केमिस्ट्री समझ जाएगी कि सबसे पहले पौधे पर गुड्डी बनती है, और गुड्डी के बाद 2 किस्म के फूल होते हैं, एक सफ़ेद फूल, फिर जो बाद में गुलाबी हो जाता है। सफ़ेद फूल जब गुलाबी होने से पहले, सफ़ेद फूल को अगर देखा जाए, किसान भाई समझ सकते हैं, सफ़ेद फूल में एक नीचे नीचे फूल होता है, उसके दरमियान एक डुंडी होती है। यानी कि फूल है, इसके दरमियान ये डुंडी है, और डुंडी के ऊपर बारीक बारीक दाने लगे होते हैं। आप दाने हैं जो, वो पोलन है, वो नर है, और नीचे बॉडी
جو گودی جسے کہیں گے یا نیچے والا حصہ کہیں گے وہ ماتا ہے، جو نر ہے وہ جب پاس چلتے ہیں اس سے دانے نیچے گرتے ہیں، ان کا آپس میں کراس پولینیشن یعنی پولینیشن ہوتی ہے، اور ہم سب کا یقین ہے کہ نر اور مادہ جب ملتے ہیں تب جا کر اگلی نسل پیدا ہوتی ہے کہ اگر ٹنڈا بنتا ہے۔ جب یہ گرمی کی شدت ہوگی، ٹمپریچر زیادہ ہوگا تو قوت مدافعت پودے میں نہیں ہوگی، خوراک کی کمی ہوگی، تب یہ پولینیشن یا کم صحیح ہوگی۔ طریقے سے نہیں ہو سکے گی، تو کیرا کر جائے گا، پھول گلابی نہیں بنے گا۔ یہ کنفرم ہے، جب گلابی پھول بن جائے 24 گھنٹے بعد دیکھیں نیچے ٹنڈا ہوگا۔ اور ایک یہ مسئلہ بھی ہے کہ ٹنڈا بھی گر جاتا ہے، گلابی پھول ہونے کے بعد ٹنڈا بھی گر جاتا ہے۔ اس کی کیا وجہ ہے کہ جب اس میں طاقت نہیں ہوگی، خوراک کی بھی کمی ہوگی، تو ٹنڈا بھی گر سکتا ہے۔ اس کے لیے ہمیں صرف خوراک کا خیال رکھنا چاہیے۔ خوراک کیا دیکھیں، جیسے ہم سب کو یقین ہے فاسفورس کھاد کے بارے میں پتہ ہے، فاسفورس ڈالیں گے تو جڑیں بڑھیں گی، جڑیں واضح ہوئیں گی، جڑیں بڑی ہوئیں گی، یوریا ڈالیں گے تو قد ہوگا۔ اور ایک چیز نمایاں ذہن میں رکھ لیں، اس وقت ویسے عموماً ہے 50+، جو اس وقت کھیتر میں کپاس کی عمر 50+ ہے، جب بھی یوریا لگانا ہے 25 kg سے زیادہ نہ لگائیں ایک مرتبہ، اور ساتھ 2 کلو سلفر، اچھی کمپنی کا، کسی ملٹی نیشنل کمپنی کا 2 کلو سلفر ساتھ ضرور ڈالیں، کیوملس جیسے ایف ایم سی، یہ ایک ایکڑ کے حساب سے، ایک ایکڑ سے حساب سے۔ اور ساتھ جو اس وقت کیرے سے بچانا ہے، کیرے سے بچانے کے لیے پوٹاش کا استعمال کریں، اور یہ پوٹاش کی اسپرے کریں۔ جی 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 پوٹاش عموماً مارکیٹ میں پاؤڈر شکل میں بھی ہے اور لیکوڈ بھی ہے، اور لیکوڈ بھی 2 قسم کی ہے، ایک آرگینک ہے، ایک ان آرگینک ہے۔ تو ہم نے کبھی بھی نرمے پر، کپاس پر پاؤڈر والی اسپرے نہیں کرنی، لیکوڈ والی کا۔ سٹریس آ جاتی ہے، لیکوڈ کرنی ہے، اور لیکوڈ جو کرنی ہے آرگینک پوٹاش کرنی ہے۔ آرگینک پوٹاش جیسے کہ ایف ایم سی کیٹلسٹ کے نام سے سیل کر رہی ہے، 500 ml فی ایکڑ کے حساب سے اسپرے کریں گے نا، یہ کیرے سے محفوظ آ جائے گا۔ پوٹاش کا کام ہی ہے قوت مدافعت دینا۔ تو ایک عام کسان کو تو پتہ نہیں ہوتا کہ اس نے آرگینک کرنی ہے یا ان آرگینک کرنی ہے، تو یہ کیسے پتہ چلے گا اس کو، یا وہ اگر ان آرگینک کر بھی لے تو اس کا کیا نقصان ہے؟ اگر ان آرگینک ایلیمنٹری پوٹاش یا ہم پاؤڈر والے لے کر اسپرے کرتے ہیں، اس کا نقصان یہی ہے کہ زیادہ پڑ جائے تو پتا جل جاتا ہے۔ دوسرا یہ ہے کہ پودا صحیح طریقے سے کھاتا نہیں ہے، استعمال میں نہیں آتی، وہ ضائع ہو جاتی ہے۔ جو آرگینک پوٹاش ہے وہ فوری پتے میں جذب ہوتی ہے اور فوری پتا کھاتا ہے۔ تو آرگینک یعنی کہ یہ جدید ہے؟ ہاں جدید ہے، نئی ٹیکنالوجی کے ذریعے تیار کی گئی ہے۔ جی جی جی۔ اور یہ جو آپ نے مثال دی کہ 18,000 پودے، یہ کیا ایک ایکڑ کے حساب سے آپ بتائیں؟ ایک ایکڑ میں کم از کم 18,000 پودے ہوتے ہیں، 18 سے لے کر 22,000 تک ہو سکتے ہیں۔ اور 18,000 اگر ایک مطلب پودے ہوں گے تو اس کا مطلب 18,000 پودوں کا اگر ایک وہ جی گرے تو 1 من کا نقصان ہوگا۔ کم از کم 1 من کا نقصان ہے۔ صحیح۔ اور پہلا پھل ہے جو پہلا پھل ہم نے ضرور بچانا ہے، کیونکہ اس کا جو ریشہ ہے وہ جینیٹک کے لحاظ سے بہت اہم ہے، اس کا دھاگا بہت پیارا بنتا ہے۔ جو بنولا ہے، کیونکہ پہلا پھل دیر بعد پکتا ہے، اس میں ایل کی تعداد زیادہ ہوتی ہے۔ وہ مارکیٹ میں پہلے پھل کی جو روئی ہوتی ہے اس کا ریٹ بھی اچھا لگتا ہے۔ صحیح۔ ایک اور سوال آخری، اور پھر ہم زیادہ وقت نہیں لیں گے آپ کا بہت شکریہ، پہلے بھی ہمارے ساتھ تعاون کرتے رہتے ہیں۔ 18,000 پودے جو آپ نے بتائے، 18,000 پودوں کے درمیان اگر آپ نے کہا کہ 1-2 پودوں کے درمیان فاصلہ ہونا چاہیے، جی آپ کہہ رہے ہیں 18، مطلب اگر 1 فٹ دو سے دو پودوں کے درمیان اگر فاصلہ ہوتا ہے، مثلاً 2 پودوں کے درمیان اگر ہم زیادہ فاصلہ رکھیں تو اس سے پودوں کی تعداد کم ہوگی، تو کیا پیداوار کم نہیں آئے گی؟ اگر آپ زیادہ رکھیں گے تو اتنے زیادہ صحت مند پودے ہوئیں گے۔ اگر پودے کو آپ دیکھا جائے نا، ہر پتے کے ساتھ ایک گڈی بنتی ہے۔ اگر پودے کو غور سے دیکھا جائے، ہر پتے کے ساتھ ایک گڈی ہوتی ہے، اور 1 ایکڑ پر مطلب فی پودا اگر 18,000 ایک پودے پر جو پتے ہیں نا، وہ ورائٹی کے لحاظ سے تبدیل ہوتے ہیں، لیکن ایک ایوریج 100 پتا کم از کم ایک پودے پہ ہوتا ہے۔ 100 پتے کا مطلب ہے 100 ٹنڈا، 100 گڈی۔ جی۔ اگر ایک پودا 100 ٹنڈے لے لے، وہ پکا لے، تو پیداوار ہماری 80-90 من کہیں بھی نہیں گئی۔ جتنا ہو سکے فاصلہ ہمیں رکھنا چاہیے، جتنا زیادہ کم از کم کتنا فاصلہ ہونا چاہیے؟
کم از کم میرے حساب سے، میرے اپنے ایکسپیرینس کے حساب سے کم از کم 1.5 فٹ کا فاصلہ ضروری ہونا چاہیے یہ ڈیڑھ پودے سے فٹ پودا۔ صحیح صحیح۔ تو اس طریقے سے ہماری جو پودوں کی تعداد ہوگی وہ 18,000 سے کم نہیں رہ جائے گی؟ نہیں ہوگی۔ بہت شکریہ سر، آپ تشریف لائے۔